अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 53 मजमून तालीम निस्वा। आप लोगों को कंपोज वर्क पैक जो दिया हुआ है उसमें तालीम निस्वा का मजमून मौजूद है। आप लोग अपने अपनी वर्कशीट्स में से तालीम निस्वा का मजमून निकालें ताकि हम उसकी रीडिंग करें। अपनी लेड पेंसिल्स और अपने हाइलाइटर भी पास रखें ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी आप ऊपर लिखते जाएं, और जो मुश्किल अल्फाज होंगे जिनकी प्रैक्टिस जरूरी है, रिटन प्रैक्टिस इमला के लिए, वो आप लोग हाईलाइट करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि तालीम निस्वा का मायने क्या है। तालीम निस्वा का मतलब है औरतों की तालीम। ठीक है, निस्वा कहते हैं औरत को, और तालीम निस्वा का मतलब है औरतों की तालीम। निस्वा अरबी जुबान के लफ्ज निसा से माखूज है, यानी वहां से अख्स किया गया है, वहां से निकाला गया है। इस लफ्ज से अरबी जुबान के लफ्ज निसा से, ठीक है, निसा अरबी जुबान में औरत को कहते हैं। ठीक है, तो निस्वा का लफ्ज वो कह रहे हैं कि अरबी जुबान के लफ्ज निसा से लिया गया है या निकाला गया है, जिसके मायने हैं औरत। इसी लिहाज से तालीम निस्वा का मतलब है औरतों की तालीम। तरबियत से तेरी मैं अंजुम का हम किस्मत हुआ, घर मेरे अजदाद का सरमाया इज्जत हुआ। यहाँ पर अब ये शेर है, यहाँ पे मजमून में ये शेर जो है ये माँ के लिए लिखा गया है। चूंकि माँ भी एक औरत है, तो माँ जैसी हस्ती के लिए ये शेर लिखा गया है। तो माँ के लिए कहा गया है कि तरबियत से तेरी, तरबियत करना, यानी माँ जो है वो औलाद की तरबियत करती है, उसको मैनर्स सिखाती है, उसको पढ़ाती लिखाती है। तो माँ की तरबियत से, यानी माँ एक औरत है, उसकी तरबियत से मैं अंजुम का हम किस्मत हुआ। अंजुम कहते हैं सितारे को, कि मैं सितारे का हम किस्मत, एक जैसी किस्मत वाला, यानी कि जैसे आसमान पर, आसमान की बुलंदियों पर सितारे होते हैं और वो चमकते हैं आसमानों पर, तो इस तरह से शायर कह रहे हैं कि तेरी तरबियत से मेरी किस्मत ऐसे चमकी और मैं ऐसी बुलंदियों पर गया जैसे कि सितारा। घर मेरे अजदाद का सरमाया इज्जत हुआ। अजदाद जद की जमा है, जिसका मतलब है बुजुर्ग। हमारे जो आबाओ अजदाद हैं, हमारे दादा परदादा, हमारे बुजुर्ग जो हैं, उनका घर जो है, घर मेरे अजदाद का यानी मेरे बुजुर्गों का घर, सरमाया इज्जत, यानी कि ऐसा सरमाया क्या होता है, जो एक जमा पूंजी होती है आपके पास, जो आपने सारी उम्र जो कमाया होता है, जो इकट्ठा किया, जो हासिल किया, उसे सरमाया कहते हैं। तो इज्जत यानी ऐसा सरमाया बना कि जो इज्जत के काबिल था, कि मेरे बुजुर्गों का घर भी, उसको भी सरमाये में क्या मिला, इज्जत मिली। तो तेरी तरबियत इतनी अच्छी थी। माँ के लिए ये शेर लिखा गया है, तरबियत से तेरी मैं अंजुम का हम किस्मत हुआ, घर मेरे अजदाद का सरमाया इज्जत हुआ। कि तेरी इतनी अच्छी तरबियत से मैं आसमान की बुलंदियों पर चमकने लगा, इतनी मैंने इज्जत पाई, और मेरे आबाओ अजदाद, मेरे बुजुर्गों के घर भी इज्जत वाले बने। दानाओं का कौल है, दाना किसे कहते हैं, अक्लमंद को, दानिश्वर, इल्म रखने वाला, अकल रखने वाला। दानाओं का कौल है कि माँ की गोद बच्चे की पहली दरसगाह है। दरसगाह क्या होती है, सीखने की जगह, मदरसा, स्कूल, इसको हम दरसगाह कहते हैं। बच्चा इस दरसगाह से जो कुछ सीखता है वो उसकी जिंदगी पर गहरे नकूश छोड़ता है। नकूश नक्श की जमा है, इसका मतलब होता है असरात। ये हकीकत है कि दुनिया में आते ही उसकी तालीम और तरबियत का सिलसिला शुरू हो जाता है और आखिरी दम तक जारी रहता है। मुफक्किरीन के मुताबिक, मुफक्किरीन मुफक्किर की जमा यानी सोच विचार करने वाले, फिक्र करने वाले, मुफक्किरीन फिलोसफर्स जिनको हम इंग्लिश में कहते हैं, के मुताबिक मर्द की तालीम एक फर्द की तालीम है, जबकि औरत की तालीम एक खानदान की तालीम है। क्यों यहाँ पर ये मुफक्किरीन ने ऐसा क्यों कहा है बच्चों, आपको इस जुमले की समझ आई? इसका मतलब ये है इस जुमले का कि अगर एक मर्द तालीम हासिल करता है तो इसका मतलब है कि वो एक फर्द है, एक बंदा है, वो सिर्फ एक आदमी है, वो तालीम हासिल कर रहा है, वो उसी तक महदूद है। लेकिन अगर एक औरत तालीम हासिल करती है तो वो एक पूरे खानदान की तालीम है,
کیسے خاندان کی تعلیم ہے کہ ایک جو عورت ہے وہ ایک ماں جب بنتی ہے تو وہ اپنے بچوں کی تربیت کرتی ہے. اگر ایک بیٹی ہے تو اپنے بہن بھائیوں کی تربیت میں ہاتھ بٹاتی ہے. اسی طرح سے اگر ایک بہن ہے تو بہن بھائیوں کی تربیت میں, اور اگر ماں ہے تو اپنے بچوں کی تربیت میں وہ ہاتھ بٹاتی ہے, تربیت کرتی ہے. اور اس طرح سے ایک پورا خاندان اس کے اوپر بیس کرتا ہے کہ اگر ایک عورت ان پڑھ ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے بچوں کی, اپنے گھر والوں کی صحیح سے تربیت نہیں کر سکے گی, تو وہ پورا خاندان جاہل کہلائے گا. جبکہ ایک عورت اگر تعلیم یافتہ ہوگی تو اس کا پورا خاندان جو ہے وہ تعلیم یافتہ کہلائے گا. اس لیے ایک عورت کی تعلیم جو ہے وہ عورت تک محدود نہیں رہتی, بلکہ اس سے خاندان اور نسلیں جو ہیں وہ سیکھتی ہیں, تعلیم حاصل کرتی ہیں. فرانس کے مشہور بادشاہ نپولین کا کہنا ہے کہ آپ مجھے اچھی مائیں دیں, میں آپ کو اچھی قوم دوں گا. اتنی زبردست بات ہے یہ کہ اچھی مائیں اگر دیں تو ایک اچھی قوم دوں گا. یعنی اچھی مائیں, پڑھی لکھی مائیں اگر ہوں گی تو ایک اچھی قوم جو ہے وہ سامنے آئے گی. گویا بچے کی بہترین تعلیم و تربیت کا انحصار ماں پر ہی ہے, انحصار دار و مدار. اسی کی وجہ سے یہ بچے بڑے ہو کر ملک و قوم کے لیے قابل فخر ہستیاں بنیں گے. قابل فخر, فخر کے قابل ہستیاں, ایسے لوگ, ایسی پرسنالٹیز, ایسے انسان بنیں گے کہ جو فخر کے قابل ہوں گے. تو یہ میں نے یہاں پہ مارک کیا ہوا ہے کہ یہ ہمارا پارٹ 1 جو ہے وہ اتنا ہی ہے. پہلے دن کی ڈائری میں آپ کو میں نے جتنا آج پڑھا دیا ہے آپ نے اتنا لرن کرنا ہے. جو مشکل الفاظ بتائے ہیں ان کے ساتھ ساتھ معنی امید ہے آپ لوگوں نے اوپر لکھ لیے ہوں گے. اب میں آپ لوگوں کو اس میں سے ایسے الفاظ جن کی املا آپ کو کرنی بہت ضروری ہے, کہ جب تک آپ اس کی املا کی پریکٹس نہیں کریں گے, آپ مضمون کو لکھیں گے تو آپ بہت زیادہ مسٹیکس کریں گے. تو وہ لفظ آپ ہائی لائٹ کر لیں, چاہے بلاک کرنے ہیں ان کو پینسل سے بلاک کر لیں. تو سب سے پہلے نسواں لفظ ہے, نسواں, اس کی پریکٹس کریں گے آپ لکھنے کی. اس کے بعد نساء, ماخوذ, تربیت, انجم, ہم قسمت, اجداد, سرمایہ عزت. اس کے بعد داناؤں, درسگاہ, نقوش, حقیقت, تعلیم و تربیت, سلسلہ, مفکرین, فرانس, مشہور. مشہور کو بھی کر لیں, مشکل تو نہیں ہے لیکن اس میں ٹیتھ مسٹیک ضرور بچوں آپ کرتے ہیں. مشہور کو کریں. نپولین, مائیں, بہترین, انحصار, قابل فخر اور ہستیاں. کافی سارے الفاظ یہاں سے نکلے ہیں مشکل, جو کہ فارمیشن کے لحاظ سے, املا کے لحاظ سے مشکل تھے. آپ لوگوں نے ان کی ریٹن پریکٹس کرنی ہے اور املا کرنی ہے. اپنی امی سے کہہ کے, باجی سے کہہ کے اس کی املا کریں اور ان کو چیک کروائیں, اور جو غلطیاں ہوں ان کی بار بار پریکٹس کریں. لیکچر نمبر 53 مضمون ہم نے سٹارٹ کیا تعلیم نسواں. تعلیم نسواں کا پارٹ 1 میں نے آپ کو پڑھایا. نسواں عربی زبان کے لفظ نساء سے ماخوذ ہے. یہاں سے سٹارٹ کر کے قابل فخر ہستیاں بنیں گے یہاں تک. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ.